अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। इस वक्त हम मौजूद हैं जबल रहमत पर, जिस जगह पर आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिज्जतुल विदा का खुतबा दिया था। और इस मकाम पर एक और ख़ासियत है कि इस पहाड़ी के ऊपर सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और अम्मा हवा अलैहिस्सलाम की पहली मुलाकात जो हुई थी, जब इन्हें जन्नत से निकाला गया था, तो पहली मुलाकात इसी जगह पे हुई थी। और इसे जबल तौबा भी कहते हैं। जिस जगह पे आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी गलती की जो तौबा की थी, अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पे उस तौबा को कबूल फरमाया था। और इसलिए इस जबल रहमत को जबल तौबा भी कहा जाता है। हम आपको करीब से भी सारे मनाज़र दिखाएंगे। ये मीना के अंदर है और हज के दौरान यहाँ पर सफ़ेद चादर जिस तरह ओढ़ दी जाती है, एहराम वाले लोग इस तरह इस पहाड़ी के इर्द गिर्द जमा होते हैं। और कुछ लोग इस पहाड़ी पे चढ़कर बैठकर भी हिज्जतुल विदा का जो जिस तरह सुन्नत के तौर पे वो हज होता है, हज के खुतबात को सुनाया जाता है और सुना भी जाता है। ये वो सारी जगह है मीना की जहाँ पर हज के दौरान बहुत सारी सफ़ें बनी होती हैं और हज की जो अदायगी होती है, हज का खुतबा सुना जाता है। क्योंकि इसके बिल्कुल कुर्ब में जामिया मस्जिद निमरा है, जहाँ पर जो ख़तीबे इमाम काबा जो होते हैं वहाँ पे आकर हज का खुतबा देते हैं। ये सारी जगह जो आपको दिखाई जा रही है, ये मीना की जगह है। ये नए रोड बन रहे हैं, हज की तैयारी कर रहे हैं। ये हम उस पहाड़ी की तरफ जा रहे हैं जिसे जबल रहमत कहते हैं। ये काफ़ी सारा रश अल्हम्दुलिल्लाह, चूँकि ज़ायरीन जो हैं इस वक्त पूरी दुनिया से आना शुरू हो चुके हैं। कोरोना के बाद ये जो हरम शरीफ की रौनकें बहाल हुई हैं, ये इसकी सारी जो आप देख रहे हैं बरकतें, ये देखिएगा जबल रहमत के ऊपर हम आपको जाकर सारे मनाज़र दिखाएंगे। बाहर स्टॉल भी लगे होते हैं। ये पूरी दुनिया से आए हुए लोग बड़े खुश नज़र आ रहे हैं, क्योंकि काफ़ी अरसा के बाद ज़ियारात जो हैं खोली गई हैं। यहाँ पर खजूरें भी बिकती हैं। ये अजवा खजूर है, देखिएगा, ये अजवा खजूर की ज़ियारत भी कर लें। माशाल्लाह, ये साथ मबरूम, अंबर, सगई और बहुत सी खजूरों की आइटम्स रखी गई हैं। ये रास्ता है जबल रहमत पर चढ़ने का। ये खुश नसीब लोग इस ज़ियारत के लिए आए हुए हैं। कुछ दिनों से ये ज़ियारतें खोल दी गई हैं, वरना कोरोना की वजह से तमाम ज़ियारात पे पाबंदी लगा दी गई थी, कोई गाड़ी नहीं आने देते थे। ये देखिएगा स्टॉल भी लगे हुए हैं, बड़ा खूबसूरत मंज़र है। ये सारी जगह जो आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं, देख रहे हैं, ये सारी जगह वो है जहाँ पे हज के दौरान लोग आकर बैठते हैं। क्योंकि इस जगह पे आकर चंद लम्हों के लिए बैठ जाना और ख़ुतबा सुन लेने पर बंदे को हाजी कहा जाता है, यानी कि उसका हज यहाँ पे आके क़याम करना ही उसका हज होता है। ये देखिएगा, बहुत ही खूबसूरत पहाड़ी है और ऊपर निशान भी लगा हुआ है जिसके हम आपको करीब लेके जाएंगे। जिस मकाम पे सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई थी, आज भी लोग यहाँ पे आकर अपने गुनाहों से मुआफ़ी के लिए नफल अदा करते हैं और तौबा करते हैं। अल्लाह ताला आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सारी उम्मत के गुनाहों को मुआफ़ फरमाए। ये खूबसूरत पहाड़ जो आप देख रहे हैं, ज़ाहिर बात है इन पत्थरों की निस्बत मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से है, क्योंकि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने यहाँ पर खड़े होकर आखिरी जो हज्जतुल विदा का खुतबा इरशाद फरमाया था। बाद में मस्जिद निमरा को मुंतखब किया गया और अब क़यामत तक मस्जिद निमरा में ही जुमे का और हज का खुतबा होता है। ये देखिएगा मंज़र, लोग आ भी रहे हैं और जा भी रहे हैं। ये खूबसूरत पहाड़ और ऊपर से पूरे मीना का आपको मंज़र भी दिखाएंगे। ये देखिएगा सारा मंज़र, ये खूबसूरत पहाड़ जो हैं, ये पत्थर जो हैं,
یہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت کے ساتھ بھی منسوب ہیں، کیونکہ صحابہ کی جمع غفیر تعداد نے یہاں پر بیٹھ کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا خطبہ سنا تھا، اور آخری جو آپ نے حجۃ الوداع کا آپ نے خطاب فرمایا تو اس میں کم و بیش 1,24,000 جو صحابہ موجود تھے۔ اتنے بڑے مجمع میں آقا کریم علیہ السلام جب گفتگو فرما رہے تھے تو ہر صحابی جو آخر والے ہیں اور شروع والے ہیں، ہر صحابی یہ دیکھ رہے تھے، سوچ رہے تھے، یہ سمجھ رہے تھے، حضور کی آواز اتنی قریب سے انہیں سماعت کر ہو رہی تھی کہ جیسے آقا کریم علیہ السلام ان کے بالکل قریب آ کر گفتگو فرما رہے ہیں۔ حضور علیہ السلام کا یہ بھی معجزہ تھا کہ اتنے بڑے مجمع سے بغیر کسی سپیکر، بغیر کسی بھی آلات کے، بغیر کسی سہارے کے گفتگو کرنا، اور پورے صحابہ کو وہ آواز ایسے ہی سنائی دیتی تھی جیسے حضور علیہ السلام اس سے مخاطب ہیں۔ یہ دیکھیے گا خوبصورت منظر۔ یہ لوگ نام بھی لکھ دیتے ہیں، حالانکہ ایسا کرنا اچھا نہیں ہے۔ یہ دیکھیے گا لوگ اپنے نام بھی لکھ دیتے ہیں یہاں پر، اپنی منتیں بھی مانتے ہیں، تو یہ اچھا کام نہیں ہے۔ خیر، یہ دیکھیے گا یہ جبل رحمت کے بالکل اوپر ہم آ گئے ہیں، یہ نشانی بھی لگائی گئی ہے۔ اس پر بھی اگر قریب سے دکھاتا ہوں کہ لوگوں نے کتنی کتنی بے وقوفیاں کی ہوئی ہیں، ماشاءاللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ وبارک وسلم۔ حاجی عمرہ کرنے کے لیے جائے، حج کرنے کے لیے جائے تو اس جگہ پہ نہ آئے، یہ نہیں ہو سکتا۔ اسپیشل گاڑیوں کے اہتمام ہوتے ہیں، زیارات مکہ کے لیے جب گاڑیاں نکلتی ہیں وہ اس جگہ پہ ضرور لے کے آتی ہیں۔ یہ دیکھیے گا پوری دیوار کو کس طرح نام لکھ لکھ کے پینسلوں کے ساتھ، مارکروں کے ساتھ وہ خراب کیا ہوا ہے، حالانکہ اس کے اوپر بورڈ بھی لگایا گیا ہے کہ ایسا کرنا ممنوع ہے، لیکن کون کسی کو روک سکتا ہے۔ خیر، یہ دیکھیے گا، حالانکہ یہاں پہ آ جانا ہی بہت بڑی بات ہے۔ یہاں پہ دعا کی جائے، اللہ تعالیٰ ہر انسان کی ہر خواہش کو تو آلریڈی پورا کرتا ہے، لیکن کچھ مرادیں ہوتی ہیں تو صرف دعا ہی کرنی چاہیے کہ اللہ کریم ہم تیرے نیک بندوں کی نسبتوں والی جگہ پہ حاضر ہیں، تو یہ جو ٹیگ لگا کے جھک کے کھڑے ہیں اس سے کوئی بھی نسبت نہیں ہے، کوئی یہ متبرک یہ بعد میں چیز بنائی گئی ہے، کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ لوگ اس سے چمٹ کر جو ہیں کھڑے ہوئے ہیں۔ خیر، ہر بندے کا عقیدہ، ہر بندے کا اپنا اپنا مزاج ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ ہر وہ زیارت ہمیں کروائے، ہر اس زیارت سے مستفید فرمائے جہاں پر اللہ کے نبیوں نے آ کر اپنے قدم مبارک لگائے ہوں۔ یہ جبل رحمت کا جو ایک خوبصورت منظر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، یہ دیکھیے گا، یہ پہاڑی، یہ ساری جگہ جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، ان جگہوں پہ حج کے دوران ایک کثیر تعداد جو ہے احرام پہن کے حاضر ہوتی ہے، اور ایسے لگتا ہے کہ جیسے سارے میدان کو اور جبل رحمت کو سفید چادر سے اوڑھ دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام دیکھنے والوں کو مدینہ شریف کی زیارات اور مکہ شریف کا طواف عطا فرمائے، اس جگہوں پہ ہر مسلمان کو آنے کی سعادت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس ویڈیو دیکھنے والوں کو دنیا آخرت کی تمام بھلائیاں عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔